अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो और एक नई मुल्क की सैर के साथ कैसर इन्फो में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम यूएई की सैर करने वाले हैं। बुर्ज खलीफा, पाम जुमेरा, यस आइलैंड, शेख ज़ायद मस्जिद और बुर्ज अल अरब जैसी आसमान को छूती हुई इमारतें जिनको देखने के लिए हर माह लाखों लोग जाते हैं। क्या शुरू से ही मौजूद थी? यकीनन आपका जवाब होगा नहीं। तो फिर ये कब बनाई गई? यूएई ने कैसे तरक्की की? क्या इसकी तरक्की का राज तेल और गैस है? अगर हाँ, तो तेल और गैस तो बाकी अरब ममालिक में भी मौजूद है, लेकिन वो इतनी तरक्की क्यों ना कर सके जैसा कि यमन। इस मुल्क में हर तरफ ऊंची ऊंची इमारतें, बेहतरीन सफाई का निज़ाम, सड़कों पर चमचमाती और नए से नई मॉडल की गाड़ियाँ चलती नजर आएंगी। पोल्यूशन क्या है, गुर्बत किसे कहते हैं, यहाँ के लोगों को नहीं पता। इस मुल्क के ऐसे राजों से पर्दा उठाया जाएगा कि आप दंग रह जाएंगे, और ये भी बताया जाएगा कि आप यूएई कैसे जा सकते हैं और टिकट कितने की है। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के निशान को लाजमी दबाइएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। ये हमारी हौसला अफजाई होती है जिसके हम मुंतजिर होते हैं। मुल्क का ऑफिशियल नेम यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, जिसे उर्दू में हम मुत्तहिदा अरब अमारात कहते हैं। इस मुल्क में फेमस टूरिस्ट प्लेसेस जहां सबसे ज्यादा टूरिस्ट जाते हैं उनमें बुर्ज खलीफा है। दुबई में मौजूद बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे बड़ी इमारत है। इस इमारत से आप पूरे दुबई का नज़ारा कर सकते हैं। इसकी ऊंचाई 2716 फीट है और इसमें 163 से ज्यादा मंजिलें हैं। दुनिया की सबसे बड़ी लिफ्ट इसी इमारत में लगाई गई है और ये लिफ्ट 1 मिनट में पहली से आखिरी मंजिल तक आपको पहुंचा देती है। इसलिए ये दुनिया की सबसे तेज रफ्तार लिफ्ट भी कहलाई जाती है। इसकी तामीर 2004 में शुरू हुई और 2009 में मुकम्मल हुई। इसकी तामीर मुकम्मल होने के 1 साल बाद इसको लोगों के लिए खोल दिया गया। इसको मुकम्मल करने में 1.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्चा आया था। हर साल 17 मिलियन लोग इसको देखने के लिए आते हैं। लेकिन एक बात आपको बताता जाऊं कि इसमें एक रात रहने का किराया 800 अमेरिकी डॉलर से 1500 अमेरिकी डॉलर तक है। जो कमरे जितनी ऊंचाई पर हैं उनका किराया भी उतना ही ज्यादा है और वहां का मंजर भी अलग और सुहाना है। इसके बाद पाम जुमेरा भी दुबई में ही मौजूद है, जो कि समंदर में मसनूई जजीरा बनाया गया है। इसको ऊपर से देखने पर खजूर के दरख्त की तरह का दिखाई देता है, जिसके गिर्द हिलाल की तरह का मॉडल बनाया गया है, जो कि इसकी खूबसूरती में इजाफा करता है। ये दुनिया का वाद आइलैंड है जिसको खला से देखा जा सकता है। ये इतना बड़ा है कि इसमें 600 फुटबॉल ग्राउंड समा सकते हैं। इसको मुकम्मल करने में 6 साल का अरसा लगा था और इसको इस शेप में कन्वर्ट करने के लिए सैटेलाइट का सहारा लिया गया ताकि इसमें कोई कमी न रह जाए। इस पर 12 बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्चा आया था। और इसके बाद शेख ज़ायद मॉस्क अबू धाबी में वाक़या है, जो कि मुल्क की सबसे बड़ी मस्जिद है। इस मस्जिद के 4 मीनार और 82 गुंबद हैं, जिसके साइज मुख्तलिफ हैं, जबकि चारों मीनारों की ऊंचाई 115 मीटर है। इसकी तामीर में 545 मिलियन अमेरिकी डॉलर खर्चा आया था और इसको 2007 में मुकम्मल करके इबादत के लिए खोल दिया गया था। अब इस मुल्क की लोकेशन की बात करते हैं। इस मुल्क का ज़मीनी राब्ता सिर्फ 2 मुल्कों के साथ है, जिनमें ओमान और सऊदी अरब शामिल है, जबकि बाकी हर तरफ समुद्र वाक़या है। शुमाल की तरफ पर्शियन गल्फ, जबकि मशरक़ की जानब गल्फ ऑफ ओमान वाक़या है। ये मुल्क वक़्त के लिहाज से पाकिस्तान से 1 घंटा जबकि भारत से 1.5 घंटा पीछे है। इस मुल्क का पाकिस्तान के शहर कराची से 1200 किलोमीटर का फासला है, जबकि इंडिया के शहर अहमदाबाद से 1800 किलोमीटर का फासला है। अगर आप पाकिस्तान से हैं या इंडिया से हैं और यूएई जाना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी फीस तकरीबन 80 अमेरिकी डॉलर है और ये 3 दिन में मिल जाता है। और अगर टिकट की बात की जाए तो आप तकरीबन 700 से 800 अमेरिकी डॉलर में यूएई की रिटर्न टिकट हासिल कर सकते हैं। इस मुल्क की तारीख की बात की जाए
تو اس ملک کے لوگ شروع سے ہی امیر نہیں تھے، بلکہ یہ خانہ بدوشوں والی زندگی گزارا کرتے تھے۔ UAE کی تاریخ 6000 سال پرانی ہے۔ یہ ایک ریگستانی ملک ہے۔ اس ریگستان میں جو انسان سب سے پہلے آباد ہوئے انہیں بدو کہا جاتا ہے، جو کہ بہت مشکل زندگی گزارتے تھے۔ ان کا مستقل ٹھکانہ کوئی نہیں تھا۔ جہاں پر انہیں پانی اور کھانے کی چیزیں نظر آتی وہیں ڈیرا لگا لیتے تھے۔ ان کے پاس اونٹ، بھیڑ اور بکریاں ہوتی تھی، جن کے ذریعے سے ان کا گزر بسر چلتا تھا۔ اسلام سے پہلے ان کا مذہب عیسائیت تھا۔ یہاں پر 7ویں صدی عیسوی میں اسلام آیا۔ اس ملک نے زید بن سلطان ال نہیان کی قیادت میں 2 دسمبر 1971 کو آزادی حاصل کی، جس کو ایک ہفتے بعد اقوام متحدہ نے بھی تسلیم کر لیا۔ آزادی کے بعد UAE 6 ریاستوں پر مشتمل تھا، جن میں ابوظہبی، دبئی، شارجہ، عجمان، القوین اور فجیرہ شامل تھے، جبکہ راس الخیمہ سبھی سے الگ اور آزاد حالت میں موجود تھا۔ UAE کی آزادی کے 1 سال بعد راس الخیمہ نے بھی UAE میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ یوں اس طرح اب UAE 7 ریاستوں پر مشتمل ہے۔ 2 دسمبر 1971 کو UAE کا جھنڈا بنایا گیا، جو کہ 4 رنگوں پر مشتمل ہے، جن میں ریڈ، گرین، وائٹ اور بلیک کلرز شامل ہیں۔ اس ملک کا نام متحدہ عرب امارات ہے، جس کا مطلب عرب کو متحد کرنے والا، اس لیے اس کے جھنڈے کا مقصد بھی عرب کے ممالک کو متحد کرنا، امن، خوشحالی اور کامیابی ہے۔ اس ملک کا کالنگ کوڈ +971 ہے۔ ملک کی کرنسی درہم ہے۔ ایک اماراتی درہم 77 پاکستانی روپے اور 23 انڈین روپے کے برابر ہے، جبکہ ایک امریکی ڈالر 3.6 اماراتی درہم کے برابر ہے۔ اس ملک کا لٹریسی ریٹ 98% ہے۔ ملک کی GDP کی بات کی جائے تو سالانہ GDP 890 بلین امریکی ڈالر ہے، اور سالانہ GDP کے لحاظ سے یہ ملک دنیا میں 32ویں نمبر پر ہے۔ یہاں پر بے روزگاری کی شرح تقریباً 3% ہے۔ اس ملک کا قومی پرندہ باز ہے۔ اگر قومی کھیل کی بات کی جائے تو فٹ بال اس ملک کا قومی کھیل ہے، جو کہ بڑے شوق سے کھیلا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ موٹر سپورٹ، کرکٹ، بیڈمنٹن، اونٹوں کی دوڑ اور باز کے ذریعے شکار کرنا ان کا مشغلہ ہے۔ اس ملک کا رقبہ 83,600 مربع کلومیٹر ہے، اور رقبے کے لحاظ سے یہ ملک دنیا میں 116ویں نمبر پر ہے۔ اس ملک کی آبادی 95,16,871 افراد پر مشتمل ہے، اور آبادی کے لحاظ سے یہ ملک دنیا میں 93ویں نمبر پر ہے۔ اس وقت ملک میں سالانہ تنخواہ تقریباً 70,256 امریکی ڈالر ہے۔ یہ ملک 7 ریاستوں پر مشتمل ہے، جن میں ابوظہبی، دبئی، شارجہ، عجمان، القوین، راس الخیمہ اور فجیرہ شامل ہے۔ ملک کا دارالحکومت ابوظہبی ہے، اور آبادی کے لحاظ سے یہ ملک کا سب سے بڑا شہر ہے۔ اس کا رقبہ 972 مربع کلومیٹر ہے، اور اس کی آبادی 15,67,000 افراد پر مشتمل ہے۔ اس ملک کی سرکاری زبان عربی ہے، اور دوسرے نمبر پر بولی جانے والی زبان انگلش ہے۔ پاکستانی اور بھارتی لوگ بھی کافی تعداد میں روزگار کے سلسلے میں اس ملک میں موجود ہیں، اس لیے اردو اور ہندی زبان بھی بولی جاتی ہے۔ UAE ایک اسلامی ملک ہے۔ اس میں 60% مسلمان، 20% ہندو، 12% عیسائی اور باقی 8% دوسرے مذاہب کے لوگ رہتے ہیں، جنہیں اپنے مذہب پر عمل کرنے کی مکمل آزادی حاصل ہے۔ اسی طرح کا ایک اور عرب ملک بھی ہے، جو کہ 52 سال پہلے دنیا کا غریب ترین ملک تھا، لیکن اب وہ دنیا کے امیر ترین ممالک میں شامل ہوتا ہے، جسے قطر کہا جاتا ہے۔ اس ملک کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں اور اس ملک کی سیر کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کی اسکرین پر جو ویڈیو ہے اس پر کلک کریں۔ اسی ویڈیو میں باقی تفصیل بتاؤں گا اور اس ملک کی سیر بھی کرواؤں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔